अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फोकस पॉइंट यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं। मैं हूं शाहिद मुनीर। नाजरीन, पंजाब में होने वाले अगले महीने की 17 तारीख को, जुलाई 17 को 2022 को जो इलेक्शन हो रहे हैं, उस सिलसिले में हम पूरे पंजाब के हर हलके को कवर करेंगे और हमने बहुत सारे हलकों के मुतालिक आपको करंट इन्फॉर्मेशन, लेटेस्ट उसकी आउटलुक, अवामी तासुर और कौन सी पार्टी वहाँ पे कितने पानी में है के मुतालिक आपको आगाह किया। नाजरीन, हमने आपको PP 170 का भी कल आगाह कर दिया कि वहाँ पे करंट पोजीशन क्या है और कौन सा पहलवान वहाँ पे मैदान मारने की पोजीशन में है। नाजरीन, ये जितना भी हमारा अपडेट है, ये सर्वे है, ये करंट सिचुएशन के ऊपर है। लेकिन चूँकि अभी 15-20 दिन पड़े हुए हैं इलेक्शन में, इसमें माहौल तब्दील भी हो सकता है। कोई उम्मीदवार नीचे से ऊपर आ सकता है, ऊपर से नीचे आ सकता है और 17 जुलाई को हतमी फ़ैसला अवाम ने अपने वोट की ताकत से देना है। लेकिन जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन है, ये सारी की सारी करंट इन्फॉर्मेशन है। हम प्रीवियस भी ट्रैक रिकॉर्ड भी आपको हर कैंडिडेट का बता रहे हैं, तो उससे आपको समझने में आसानी हो जाएगी कि कौन सा उम्मीदवार और कौन सी पार्टी इस वक्त इस कंडीशन में है कि वो मैदान के ऊपर अपना कंट्रोल रखे हुए है और उम्मीद की जा सकती है कि वो 17 जुलाई को अपनी सीट निकाल सकते हैं। तो नाजरीन, आज हमने जिस हलके का इंतखाब किया PP 170 लाहौर के बाद, वो हलका है साहिवाल का PP 202 PP 202। तो नाजरीन, अब लाहौर से आपको हमारे साथ चलना पड़ेगा साहिवाल, और चलते हैं PP 202 में और देखते हैं वहाँ पे कौन सा पहलवान इस पोजीशन में है कि दूसरे अपने जो मुकाबिल पहलवान है उसको मात दे सके वोट की ताकत से। तो नाजरीन, इसके लिए हमें जाना पड़ेगा साहिवाल PP 202 में। तो चलते हैं साहिवाल और देखते हैं वहाँ पे लेटेस्ट अपडेट क्या है। नाजरीन, PP 202 ये वो हलका है जहाँ से तहरीक-ए-इंसाफ ने 2018 में मैदान मारा, और जो तहरीक-ए-इंसाफ के यहाँ से खिलाड़ी थे मलिक नुमान अहमद लंगड़ियाल, इन्होंने मुस्लिम लीग नवाज़ के जो उम्मीदवार थे शाहिद मुनीर, जिनको इन्होंने शिकस्त दी 2018 के इलेक्शन में बल्ले के निशान के ऊपर, और बल्ले के निशान के ऊपर इन्होंने शेर को मात दी। और जो मार्जिन ऑफ विक्ट्री था वो तकरीबन कोई 11,000 वोटों के बड़े मार्जिन से उन्होंने पछाड़ा मुस्लिम लीग नवाज़ के पहलवान को इस साहिवाल के 202 के अखाड़े में। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे एक अहम तरीन आपकी बात मैं गोशगुजार करना चाहता हूँ कि जो मलिक नुमान अहमद लंगड़ियाल हैं, ये जीते तहरीक-ए-इंसाफ की टिकट के ऊपर बल्ले के निशान के ऊपर थे, और फिर ये जहांगीर तरीन ग्रुप में चले गए और वहाँ बैठ के इन्होंने ग्रुप को स्ट्रेंथन किया, और फिर इन्होंने वोट डाला हमज़ा शहबाज साहब को, और हमज़ा शहबाज साहब को वोट डालने के बाद ये मुनहरफ हो गए। और इनके मुनहरफ होने के बाद जब ये मुनहरफ हो गए, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने इनका केस इलेक्शन कमीशन को भेजा और उन्होंने इन तमाम को 20 के 20 अरकान सूबाई असम्बली को डी सीट कर दिया। अब यहाँ पे मुकाबला है, ये है तहरीक-ए-इंसाफ के मद्दे मुकाबिल आ गए हैं मलिक नुमान अहमद लंगड़ियाल, और इनका मुकाबला होगा वहाँ पे तहरीक-ए-इंसाफ के कैंडिडेट से। अब नाजरीन, अब ज़रा थोड़ा सा मलिक नुमान लंगड़ियाल की जो पॉलिटिकल स्ट्रेंथ है उसके बारे में भी बता दें, और जो तहरीक-ए-इंसाफ के यहाँ से कैंडिडेट हैं उनकी क्या पोजीशन है उसके बारे में आपको हम आगाही देते हैं। याद रहे 2018 के इलेक्शन में यहाँ से मोहम्मद मनशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट थे, और जिन्होंने 5023 वोट लेके तीसरे नंबर के ऊपर आए थे। अब नाजरीन, ये मुश्तरका उम्मीदवार हैं मलिक नुमान अहमद लंगड़ियाल, तो इनको साथ हासिल होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। तो जो भी वोट है पीपल्स पार्टी का 3, 4, 5 हज़ार, इसमें से कुछ ना कुछ वोट मलिक नुमान अहमद लंगड़ियाल को ज़रूर पड़ेगा। लेकिन उनके जो टोटल वोट हैं उनमें से तहरीक-ए-इंसाफ का वोट भी जो माइनस होगा। तो नाजरीन, जब ये तहरीक-ए-इंसाफ का वोट इनमें से माइनस हो जाएगा तो इनको वोट हासिल हो जाएगा नून लीग का। लेकिन नून लीग के वोट में से भी कुछ वोट कटेगा, क्योंकि देखें, जो भी वर्कर होता है किसी जमात का, जब उसको इग्नोर कर दिया जाता है तो वो उस तरह से फ़ाल होकर कैंपेन नहीं चलाता उस हलके में जिस हलके से वो ख़ुद कैंडिडेट हो। तो कोई रातों रात अगर मसल्लत हो जाए तो बददिली के साथ अमूमी तौर के ऊपर कैंपेन चलाते हैं, लैक ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है उनका उस इलेक्शन में। तो उनकी इस
طرز عمل سے جو ووٹ ہوتا ہے جماعت کا اس میں سپلٹ آ جاتی ہے، اور پھر وہ ووٹ بھی ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے آگے کہ لوگ اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے قطعی طور یا کلی طور کے اوپر مسلم لیگ نواز کا ٹوٹل ووٹ ان کو نہیں پڑے گا، پیپلز پارٹی کا بھی اس طرح جزوی ووٹ ان کو پڑے گا، اور جو انڈیویجول ووٹ ہے وہ ان کو پورے کا پورا پڑے گا۔ ناظرین، ساہیوال ریجن میں انڈیویجول الیکشن کوئی بھی نہیں جیتا۔ یہاں سے ٹوٹل این اے کی 3 سیٹیں ہیں، جن میں سے 2 سیٹوں کے اوپر برجمان ہیں مسلم لیگ نواز کے کینڈیڈیٹ، اور نیشنل اسمبلی میں پہنچے ہوئے ہیں اور بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ مسلسل 2 3 الیکشن یہاں سے جیت چکے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، جو ایک سیٹ ہے ایم این اے کی، وہ این اے 149 کی، یہاں سے رائے مرتضیٰ اقبال ایڈوکیٹ صاحب بلے کے نشان کے اوپر جیت کے یہاں سے سرخرو ہو کے 2018 کے الیکشن میں قومی اسمبلی تک پہنچنے میں کامیاب رہے۔ تو یہ جو فیملی ہے رائے حسن نواز صاحب کی، یہ ان کے بھتیجے ہیں رائے مرتضیٰ اقبال، تو یہ جو رائے حسن نواز صاحب ہیں یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے بلے کے نشان کے اوپر جیت چکے، اور ان کی بہت اچھی ساکھ ہے اپنے علاقے میں، تو ان کا اثر اتنا ہے کہ نیچے تک وہ آتا ہے، صوبائی اسمبلی تک۔ تو جو ان کا 2018 کا الیکشن تھا، جو رائے مرتضیٰ اقبال صاحب کا، انہوں نے نہ صرف اپنی سیٹ ساہیوال میں مسلم لیگ نواز کے گڑھ میں جیتی، بلکہ 2 سیٹیں نیچے سے صوبائی اسمبلی میں بھی نکالنے میں کامیاب رہے۔ ایک ان کی فل معاونت اور سپورٹ سے ملک نعمان احمد لنگڑیال صاحب جیتنے میں کامیاب رہے، اور دوسری سیٹ کے اوپر رائے مرتضیٰ اقبال خود ایم پی اے کی سیٹ وہاں وہ نکالنے میں سرخرو ہوئے 2018 کے الیکشن میں۔ لیکن رائے مرتضیٰ اقبال صاحب نے 2 سیٹیں جیتنے کے باوجود ایک سیٹ سے انہوں نے ریزائن کر دیا۔ پھر جب انہوں نے ریزائن کیا تو انہوں نے اوکاڑا سے جو کینڈیڈیٹ تھے شمشام شاہ بخاری صاحب، انہوں نے آ کے اس حلقے میں الیکشن لڑ کے ضمنی الیکشن، پھر وہ واضح مارجن سے جیت کے صوبائی اسمبلی میں پہنچنے میں کامیاب ہوئے۔ تو اس میں بھی رائے مرتضیٰ اقبال صاحب کا اور رائے حسن نواز صاحب کا خاص کر کے بہت اہم رول تھا۔ رائے حسن نواز ہی تحریک انصاف کی جو پنجاب کی ٹکٹیں تھیں، ان کا جو پینل بنا ہوا تھا علیم خان کے ساتھ، اس میں رائے حسن نواز صاحب بھی شامل تھے۔ تو رائے حسن نواز صاحب اور رائے مرتضیٰ اقبال ایڈوکیٹ صاحب کی بدولت 2 سیٹیں یہاں سے صوبائی اسمبلی کی بھی نیچے سے اپنے حلقے کے نکالنے میں تحریک انصاف کامیاب رہی۔ اب ناظرین، رائے مرتضیٰ اقبال صاحب جو ہیں وہ کھل کے تحریک انصاف کی کینڈیڈیٹ کی بھرپور مہم چلا رہے ہیں اس حلقے میں، خود اس کمپین کو اوور ہیڈ کر رہے ہیں رائے حسن نواز صاحب بھی۔ تو ناظرین، یہ جو صورتحال ہے، اب یہاں پہ مسلم لیگ نواز کا جو مشترکہ امیدوار ہے اس کو کڑے مقابلے کا سامنا ہے تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کی طرف سے۔ تحریک انصاف نے یہاں سے میجر سرور صاحب کو نامزد کیا ہے، اور میجر سرور صاحب یہاں سے امیدوار ہیں بلے کے نشان کے اوپر PP2 سے تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ، اور وہ بھرپور کمپین اپنی انہوں نے شروع کر دی ہے، اور ان کو ساتھ حاصل ہے یہاں پہ رائے حسن نواز اور رائے مرتضیٰ اقبال ایڈوکیٹ کا بھی۔ تو ناظرین، بھرپور جوائنٹلی یہ کمپین چل رہی ہے تحریک انصاف کی، لیکن اس کا کنکلوژن یہ ہے اس حلقے کا PP202 کا کہ یہاں سے ساہیوال میں سٹرانگ ہولڈ ہے مسلم لیگ نواز کا۔ رائے حسن نواز صاحب اور رائے مرتضیٰ اقبال صاحب پورا انپٹ بھی دے رہے ہیں، تحریک انصاف کا نیا کینڈیڈیٹ ہے میجر سرور صاحب یہاں سے۔ تو یہاں پہ جو ابھی اس کو ہم ریٹ کریں گے اس الیکشن کو، جو کرنٹ سچویشن کو، تو یہاں پہ پلڑا بھاری ہے PDM اور مسلم لیگ نواز کے کینڈیڈیٹ ملک نعمان اقبال لنگڑیال کا، اور ان کے والد بھی 2008 میں مسلم لیگ کاف کی ٹکٹ کے اوپر MPA یہاں سے الیکٹ ہو چکے ہیں، اور ان کا اس حلقے میں اپنا بھی ذاتی ووٹ بھی اگر آپ 8 10 12 ہزار بھی لگائیں تو ساتھ میں مسلم لیگ نواز کا ووٹ جوائنٹ ہو جائے، پیپلز پارٹی کا اور تمام PDM کی جماعتوں کا، تو ایک ریزنیبل ووٹ ان کا بن سکتا ہے۔ تاحال ان کو برتری حاصل ہے اس حلقے میں۔ مسلم لیگ نواز کے امیدوار ملک نعمان اقبال لنگڑیال کو پاکستان تحریک انصاف کے میجر سرور کے اوپر، لیکن ناظرین ابھی کچھ دن باقی ہیں، محنت جاری ہے اور
काया पलट सकती है, अप डाउन हो सकता है और अपसेट भी हो सकता है, लेकिन मौजूदा सिनेरियो में यहाँ से बिलाशुबा जो पीडीएम और मुस्लिम लीग नवाज़ के मुश्तरका कैंडिडेट हैं बरतरी हासिल किए हुए हैं और पोजीशन उनकी बेहतर है। लेकिन अभी 20-15 दिन 20 दिन 25 दिन बाकी हैं, तो देखना है कि मेजर सरवर साहब अपनी कैंपेन को कैसे आगे लेके जाते हैं। उनके हक़ में जो तहरीक इंसाफ के खड़े हुए जो टिकट के कैंडिडेट्स थे वो मेजर सरवर साहब के हक़ में बैठ चुके हैं और पूरी कोलैबोरेशन के साथ और पूरी एक जॉइंट एफर्ट के साथ सारा मैदान अमल में मौजूद हैं तहरीक इंसाफ के, जो इनको सपोर्ट हासिल है वहाँ पे। लेकिन नाज़रीन एक टफ़ मुकाबला और टफ़ सूरत हाल का सामना है मेजर सरवर साहब को, और अगर मेजर सरवर साहब यहाँ पे सीट निकालने में कामयाब होते हैं तो ये अपसेट होगा। लेकिन नाज़रीन सियासत में कोई बात हरफ़े आखिर नहीं होती, आखिरी फ़ैसला आवाम का होना है। अपना ख्याल रखिएगा और अपने चैनल का भी। अंटिल नेक्स्ट वीडियो, अल्लाह हाफिज़।